नमस्कार दोस्तों। अब यहाँ पर पाकिस्तान के लिए सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि उनकी आर्मी की संख्या बहुत ही बड़ी है। अब इतनी जब आर्मी होगी तब उनको राशन पानी पहुंचाना पड़ेगा। जो जो सैनिक रिटायर्ड हो रहे हैं उनको पेंशन देनी पड़ेगी। अब अगर इतनी बड़ी सेना है आपके पास, तो फिर उनके लिए ट्रांसपोर्ट व्हीकल्स बनाने पड़ेंगे, खरीदने पड़ेंगे, या फिर उन पर पीछे खर्चा करना पड़ेगा उनके पीछे। अब ये सारी सिचुएशन हो रही है, तो फिर आखिरकार मतलब एक सिंपल चीज यहाँ पर ये आ रही है कि आखिरकार आप ये सारी आर्मी रख क्यों रहे हैं इतनी सारी? कट ऑफ क्यों नहीं कर देते? जैसे श्रीलंका में आया था पिछले दिनों के 1/3 आर्मी ही रखेंगे श्रीलंकन। अब जो 2/3 है उसको कम कर दिया जाएगा। पाकिस्तान को ना ही ईरान की तरफ से धमकी आ रही है, ना ही अफगानिस्तान की तरफ से कुछ ऐसा हो रहा है। हालांकि वहां पर बैटल चल रही है, लेकिन उनका एक विषय अलग है। और अगर इंडिया और पाकिस्तान की बॉर्डर को देखने जाओ, तो अगर पाकिस्तानी हमला नहीं करते तो इंडियंस कभी भी हमला सामने से तो बिल्कुल नहीं करते। और यहाँ पर बात ये भी हो रही है कि भाई कश्मीर के अंदर और बलूचिस्तान के अंदर पाकिस्तानी आर्मी को सरेंडर कर देना चाहिए, और तभी जाकर यहाँ पर सब कुछ ठीक होगा। जैसे बांग्लादेश 1971 में बांग्लादेश बना, उस समय भी ऐसा था। उस समय भी ए के नियाजी ने सरेंडर किया था, और तब जाकर पूरी सिचुएशन ठीक हुई थी। इसी के साथ ये वीडियो शुरू करते हैं कि कश्मीर को बैक बर्नर पर डालें। पाकिस्तान आर्मी सिर्फ अब सरेंडर करे, बलूचिस्तान में सरेंडर कर दे बलोचों के आगे, और पीओजेके में लाइन ऑफ कंट्रोल पर भारत के आगे सरेंडर करके हथियार डाल दे। इसके अलावा पाकिस्तान आर्मी की कोई बचने की मुझे सूरत नजर नहीं आ रही। और उनको पता है कि भारत के साथ ताल्लुकात बेहतर किए बगैर ये मुमकिन नहीं है कि पाकिस्तान अपना ट्रू जो इकोनॉमिक पोटेंशियल है उसको रियलाइज कर सके। तो भारत के साथ पीओजेके और पीओजीबी उनको वापस लौटाएं, उनके साथ अच्छे तजारती रवाबत कायम करें। कश्मीर के साथ भी आपके अच्छे ट्रेड रिलेशंस होंगे, सेंट्रल एशिया के साथ भी होंगे। मैं एक मिसाल दे रहा हूं कि आज के दौर में अगर आप वाकई पाकिस्तान की आर्मी कुछ को खत्म करना चाहते हैं, उसका मतलब है उसकी पैसे ताकत, तो फिर इतनी बड़ी फौज रखने की जरूरत नहीं है। आप तो उसके नतीजे में आपको आर्मी की जरूरत नहीं है। और फिर आप इंडिया के साथ एक बात कर रहा हूं मैं कि डिफेंस पैक्ट का भी सोच सकते हैं कि भाई हमारा दिफा के लिए भारत की फौजें आए, और अगर कोई ऐसा हो वो एक डिटेरेंट होगा कि दुनिया को पता है कि भाई पाकिस्तान के भारत के साथ दफाई मुआहदे हैं, तो कोई हमला नहीं करता। फिर मुज़ाकरात ही चलते रहते हैं। वो लंबे हो सकते हैं, जैसे लस्सी में पानी डाल के उसको पतला करके ज्यादा किया जाता है, लेकिन हमला नहीं होगा, बदअज़मी नहीं होगी। लेकिन मेरे ख्याल में ये वाली चीज तो शायद पाकिस्तान जितना मर्जी अरसा रहे, 100 साल रहे, 200 साल रहे या 1000 साल रहे, या अल्लाह कायम दायम रखे सारी जिंदगी इसको। लेकिन सर ये वाली चीज तो शायद मुझे नहीं लगता कि कोई भी इसके लिए राजी होगा। मैं ये नहीं कह रहा कि राजी होगा कोई। मैं एक और बात की तरफ आ रहा हूँ डॉक्टर साहब। मैं ये नहीं कह रहा कोई राजी होता है या नहीं होता। मैं आपको एक मिसाल दे रहा हूँ कि ऐसी मिसालें दुनिया में मौजूद हैं, बट लेकिन वो होगा नहीं। मैं भी यही कह रहा हूँ जो आप कह रहे हैं कि लेकिन ऐसा होता हुआ नजर नहीं आता। नहीं तो क्या होगा? आपको समझ नहीं आ रही, पाकिस्तान में लोगों को समझ नहीं आ रही, बातचीत का वक्त गुजर चुका है। नहीं अब तो बातचीत सिर्फ ये है सरेंडर। पाकिस्तान आर्मी सिर्फ अब सरेंडर करे, बलूचिस्तान में सरेंडर कर दे बलोचों के आगे, और पीओजेके में लाइन ऑफ कंट्रोल पर भारत के आगे सरेंडर करके हथियार डाल दे। इसके अलावा पाकिस्तान आर्मी की कोई बचने की मुझे सूरत नजर नहीं आ रही। आप सर तो ये बात याद रखिएगा। मैंने 11 साल पहले कहा था, आर्टिकल लिखा था, गूगल पे चले जाए वहां आपको मिल जाएगा। डिफॉल्ट विद डिग्निटी, ये इज्जत के साथ डिफॉल्ट कर जाओ। उस वक्त आसिफ जरदारी की हुकूमत थी, वो सदर थे। और डाई इन डिस्ग्रेस, लेकिन आप लोगों ने डाई इन डिस्ग्रेस चुना। अब आप जलील होकर मर तो रहे हैं, लेकिन जलील होकर मर रहे हैं, इधर से मांग उधर से मांग, बजाय इसके कि आप खड़े हो जाते कि जो कर्जे पाकिस्तान को आईएमएफ, वर्ल्ड बैंक और दुनिया के मुल्कों ने दिए, इंक्लूडिंग अमेरिका, वो बदनीति पर मबनी थे। इसलिए कि वो फौजी आमरों के साथ उनके जो एग्रीमेंट्स किए गए, और कोई बैंक किसी को पैसा नहीं देता जब तक उनको ये गारंटी ना हो कि ये सस्टेनेबल इकोनॉमी है और यहां से हमें हमारा कर्जा वापस आएगा। तो क्या उनको पता नहीं था? ये एक सरमाए की गुलामी में हमें जकड़ा गया, पूरे पाकिस्तान को जकड़ा गया, पूरे एशिया को जकड़ा गया, पूरे अफ्रीका को जकड़ा गया, और ये बदनीति पर मबनी थे। मैं कहता हूं कि इन कर्जों की वापसी की कोई गुंजाइश नहीं है। ले जाए पाकिस्तान को आलमी अदालत में। कश्मीर है उसको पाकिस्तान को बैक बर्नर पर डाल देना चाहिए। क्या पाकिस्तान को वाकई डाल देना चाहिए? फिर प्रॉब्लम ये है कि इस वक्त पाकिस्तान जिन सियासी और मुआशी मसाइल से दो चार है,
تو ایسی صورت میں آئی تھنک جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے کہ آپ نے جو میرا کرکس تھا میرے آرٹیکل کا کہ اپنا ہاؤس جو ہے وہ ان آرڈر کریں، اور وہ کیوں ضروری ہے. آئی تھنک اس پر میں جو سید علی گیلانی جو آل پارٹیز حریت کانفرنس کے ایک رہنما رہے، ان کی کشمیر کی جدوجہد آزادی کے لیے بڑا کام ہے، اور وہ ہمیشہ جب بھی پاکستان کے کسی وقت سے ملتے تو وہ سب سے پہلی بات پتہ ہے آپ کو کیا کرتے تھے؟ وہ یہ کہتے تھے کہ ایک مضبوط پاکستان سیاسی اور معاشی طور پر کشمیر کی جدوجہد آزادی کے لیے اور کشمیر کی تحریک کے لیے بہت ضروری ہے. مین کہ ان کے ایک سینٹینس میں بہت گہری بات تھی کہ وہ بھی یہ سمجھتے تھے، دو کہ وہ آپ کو پتا ہے کہ خاصے کرٹیکل تھے، اینٹی انڈیا سمجھے جاتے تھے پاکستان کے ساتھ، وہ سمجھتے تھے کہ الحاق کشمیر کا ہونا چاہیے، لیکن وہ بھی یہ سمجھتے تھے کہ پاکستان صرف اسی صورت میں اپنا مقصد حاصل کر سکتا ہے جب پاکستان سیاسی طور پر اور معاشی طور پر مضبوط ہوگا. تو یہ اس کا بیک گراؤنڈ تھا، اور اس کی ریزن یہ ہے کہ حالیہ اگر آپ سالوں میں دیکھیں، خاص کر کے ایک دو سالوں میں پاکستان کو جو معاشی اعتبار سے جن چیلنجز کا سامنا ہے، شاید ہمیں ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک فیز چاہیے، ایک پیریڈ چاہیے جہاں پہ ہم کی جو اپنی فنڈامنٹل ریفارمز ہیں ان کو انیشیٹ کریں، اور جو پاکستان کے نیبرز ہیں وہ ایسٹ ہو ویسٹ ہو، اس کے ساتھ ہمیں ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک پریڈکٹیبلٹی چاہیے، ایک پیس چاہیے، تاکہ ہم جو اپنی انٹرنل جو اکنامک سچویشن ہے اس کے اوپر فوکس کر سکیں، کہ انٹرنلی فوکس کر سکیں. لیکن کامران صاحب یہ بتائیے گا کہ پاکستان یہ تو کہتا ہے کہ کشمیر کو بیک برنر پہ ڈالیں، پر پاکستان کے پاس کسی سیاسی جماعت کے پاس اتنا پولیٹیکل کیپٹل نہیں ہے وہ کشمیر کے اوپر بات کر سکے. ایون کہ فوج بھی عمران خان کو، جنرل باجوہ عمران خان کو نہیں بنا سکے. تو یہ بات کیسے آگے چلے گی؟ یہ کیسے؟ ویسے ٹیکنیکلی تو کشمیر بیک برنر پہ ڈالا ہوا ہے، تو پھر یہ بھی کوئی فیکٹر ہے، اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے جو کشمیر بیک برنر پر ڈالنے کی جو بات ہے نا، کہ شاید اس سینٹینس سے ایک نیگیٹو کونوٹیشن بھی آتی ہے کہ جیسے آپ کشمیر پہ جو ہے جو بھی پاکستان کا ایک موقف ہے اس سے پیچھے ہٹ جائے. آئی تھنک اس میں وضاحت کی ضرورت ہے. دیکھیے ہمارے پاس ایک ماڈلز موجود ہیں، کچھ لوگ جو ذکر کرتے ہیں، لیٹ سے چین ہے، چین کا تائیوان اس کو اپنا وہ حصہ سمجھتا ہے، لیکن تائیوان کے اندر ایک انڈیپینڈنٹ گورنمنٹ جو ہے وہ کام کر رہی ہے، وہاں پر بالکل ایک سیپریٹ نظام ہے. چین اتنی بڑی اب دنیا کی طاقت ہے، وہ چاہے تو وہاں پہ اس پہ قبضہ بھی کر سکتے ہیں، لیکن وہ ایسا نہیں کرتے. اور ون چائنا جو پالیسی ہے اس کو امریکہ بھی کہتا ہے کہ جی تائیوان بنیادی طور پر چین کا حصہ ہی ہے، باقی دنیا بھی مانتی ہے، لیکن وہ بیکاز ان کا جو اس وقت ترجیحات ہیں وہ کچھ اور نوعیت کی ہیں، تو وہ پھر اس طرح سے معاملات کو نہیں لے کے آگے چلتے. ایک ایگو کا ایشو نہیں بنایا ہوا، اپنی جو ترقی ہے اس کی راہ میں اس کو رکاوٹ نہیں بنایا ہوا کہ جی پہلے تائیوان کا مسئلہ حل ہوگا تو باقی ہم تمام چیزیں کریں گے. سیم اسی طرح آئی تھنک جو کشمیر کا جو معاملہ ہے اس کے اوپر ہم نے جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے کہ جو میں نے اپنے آرٹیکل میں بھی لکھا کہ پاکستان کے پاس ایک وقت تھا کہ ہم بہت اچھی ڈیل کر سکتے تھے انڈیا کے ساتھ اور بہتر بارگین ہو سکتی تھی. دو تین اس کی ریزنز ہیں. اگر آپ چلے جائیں لیٹ 90s میں، اس وقت اگر آپ دیکھیں تو امریکہ جو بھارت ہے وہ تو معاشی طور پر ابھی وہ ٹیک آف کر رہا تھا. دوسرا جو امریکہ کے ساتھ اس کی جو اسٹریٹجک پارٹنرشپ ہے وہ بھی ابھی اس طرح سے نہیں ڈیولپ ہوئی تھی. چین ایک امریکہ کے لیے بہت بڑا خطرہ نہیں تھا. پاکستان دوسری طرف امریکہ کا اور مغرب کا اتحادی تھا، اس کو ڈالرز بھی مل رہے تھے، امداد بھی مل رہے تھے، اور امریکہ کو پاکستان کی ضرورت بھی تھی افغانستان کے حوالے سے. تو اس وقت دو تین ایسے مواقع آئے، مثلا جو واجپئی صاحب ہیں لاہور یاترا پر جب وہ آئے اور بی جے پی کا لیڈر ہونے کے ناطے انہوں نے باقاعدہ طور پر اس بات کا اعتراف کیا کہ کشمیر کا جو مسئلہ ہے وہ حل طلب ہے. پھر کارگل ہو گیا، آپ کو پتا ہے، اور وہ سارا جو انیشیٹو ہے وہ ضائع ہو گیا. ایون مشرف کے آنے کے بعد اگر آپ کو پتا ہے کہ 2004 اور 2007 سے لے کر ایک بہت زبردست پیس پروسیس چلا، اور اس پیس پروسیس میں بھی ایک اتنا پرومسنگ تھا کہ ایون کہ کشمیر پر وہ نان پیپرز جو ہیں وہ شیئر ہوئے. سیاچن اور سر کریک پر کہا جاتا تھا کہ آلریڈی شاید معاہدے کے قریب تھے. منموہن سنگھ صاحب اگر پاکستان کے اندر وکلا کی تحریک جنم نہ لیتی تو غالباً 2007 کی شروع میں منموہن سنگھ صاحب پاکستان آتے اور سر کریک اور سیاچن پر معاہدوں پر دستخط ہو جاتے اور کشمیر کا بھی کوئی حل نکل آتا. اب اگر آپ حالات دیکھیں کہ وہ اپرچونٹیز ہم نے ضائع کی، پھر ممبئی والا معاملہ ہوا کیا ہے کہ اب بھارت جو ہے ایک طرف معاشی اعتبار سے اب اس کا جو کلاؤٹ ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے، پھر اس کی امریکہ کے ساتھ جو اسٹریٹجک پارٹنرشپ بڑھی ہے اس کے نتیجے میں ظاہر ہے کہ پھر اس کا جو قد کاٹ ہے اور بھی بڑھ رہا ہے.
दूसरी तरफ पाकिस्तान आगे जाने के बजाय पीछे जा रहा है। हमारे पास एक से बढ़कर एक क्राइसिस हमारी तरफ आ रहा है। तो अब जो सिचुएशन बन गई है, अगर आज मैं कहता हूं कि भारत अगर खुला दिल से कहे भी कि चले जी मुज़ाकरात करते हैं, कश्मीर के मसले का हल ढूंढते हैं, तो मुझे ये बताएं कि एक ऐसे मुल्क के साथ जो मुआशी तौर पर कमजोर है, जो सियासी अदम इस्तेहकाम का शिकार है, कौन भारत क्यों पाकिस्तान को किसी भी तरह की कंसेशन देगा? तो आई थिंक ऐसी सूरत में ये फॉर द टाइम भी इसको आप कह लें कि पसे पुश डाल दें, अपने असूली मौके पर बेशक रहें, लेकिन इसको अपने पाकिस्तान की इस वक्त जो मसाइल हैं, एक सख्त कंडीशन नहीं बनाना चाहिए। पाकिस्तान को कहीं ना कहीं लचक शो करनी पड़ेगी। और जो आपने बात की कि सबसे बड़ी जो रुकावट माजी में रही वो हमारी एस्टैब्लिशमेंट रही, क्योंकि मुझे लगता है कि पीपल्स पार्टी हो या नून लीग हो, दे आर कन्विंस्ड, क्योंकि वो सियासी हुकूमतें हैं, उनका एक इकोनॉमिक रिफॉर्म का एजेंडा होता है और उनको पता है कि भारत के साथ ताल्लुकात बेहतर किए बगैर ये मुमकिन नहीं है कि पाकिस्तान अपना ट्रू जो इकोनॉमिक पोटेंशियल है उसको रियलाइज कर सके। इसीलिए पीपल्स पार्टी ने भी, नून लीग ने भी सक्सेसिवली परसू किया कि भारत के साथ किसी तरीके से कोई जो पीस प्रोसेस है वो आगे बढ़े।